अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं यूट्यूब पर द किरण नाज शो। शुक्रगुजार हूँ आपकी कि आप मेरे चैनल पर तशरीफ़ लाए हैं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गुजारिश करेंगे छोटी सी कि ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज एक नया पिंडोरा बॉक्स और एक दिलचस्प कह लीजिए या अफसोसनाक कह लीजिए या शर्मनाक कह लीजिए, एक पिंडोरा बॉक्स खुला है, सामने आया है। सदर आरिफ अलवी, सदर पाकिस्तान, सदर ममलिकत आरिफ अलवी साहब की तरफ से एक ट्वीट किया गया तकरीबन 2:04 पर, और जो इसका अंग्रेज़ी वर्जन था वो उन्होंने 1:45 पर ये ट्वीट किया था। और जो ट्वीट है उसके बाद से लेकर अब तक इसके ऊपर मुसलसल बहस चल रही है। पहले ज़रा की ट्वीट पढ़ लेते हैं, आरिफ अलवी साहब का ट्वीट क्या था, फिर उसके बाद इस पर आगे बात करते हैं जो बहस हो रही वो क्या है। मैं अल्लाह को गवाह बनाकर कहता हूँ, मैं इसका उर्दू तर्जुमा जो कि आरिफ अलवी साहब ने खुद ही इसको ट्वीट भी किया है, मैं वो आपको पढ़ के सुना रही हूँ कि मैं अल्लाह को गवाह बनाकर कहता हूँ कि मैंने ऑफिशियल सीक्रेट्स तरमीमी बिल 2023 और पाकिस्तान आर्मी तरमीमी बिल 2023 पर दस्तखत नहीं किए क्योंकि मैं इन कवानीन से मुत्तफ़िक़ नहीं था। मैंने अपने अमले से कहा कि वो बग़ैर दस्तखत शुदा बिल्स को मुक़र्ररा वक्त के अंदर वापस कर दें ताकि उन्हें गैर मुअस्सर बनाया जा सके। मैंने उनसे कई बार तस्दीक की कि आया वो वापस जा चुके हैं और मुझे यकीन दिलाया गया कि वो जा चुके हैं। ताहम मुझे आज पता चला कि मेरा अमला मेरी मर्ज़ी और हुक्म के ख़िलाफ़ गया है। अल्लाह सब जानता है, वो इंशाअल्लाह माफ़ कर देगा, लेकिन मैं उन लोगों से माफ़ी मांगता हूँ जो इससे मुतासर होंगे। अब ये आरिफ अलवी साहब ने ट्वीट किया है। कल मैंने अपने प्रोग्राम में ये सवाल उठाया था, इनफैक्ट कल मैंने ही अपने प्रोग्राम में ये सवाल उठाया था कि ये जो सारी गेम थी ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के हवाले से, स्पेशली ये सारी गेम आरिफ अलवी साहब के हाथ में थी और आरिफ अलवी साहब जो है वो इस बिल को, इस पर एतराज़ लगाकर वापस भेज सकते थे। जब ये बिल वापस चला जाता तो क्योंकि पार्लियामेंट तो है नहीं, हाउस तो है नहीं, निगरां सेटअप है, जब तक ये पार्लियामेंट नहीं मुकम्मल होता, जब तक इलेक्शंस नहीं होते, तब तक ये जो कानून है या जो ये एक्ट है ये नहीं नाफिजुल अमल होता और ये फिर मुंतखब हुकूमत की, अगली हुकूमत के कोर्ट में बॉल चली जाती और उसके बाद फिर ये दोबारा मामला देखा जाता। और इस तरह की डिबेट ऑलरेडी सेनेट में हो भी चुकी थी, जो कि उस वक्त के वज़ीर क़ानून थे, उनकी जानिब से, आज़म नज़ीर तारड़ साहब की जानिब से ये बात कही भी जा चुकी थी जिस वक्त सेनेट में इस मामले पर बहस हुई थी। कामरान मुर्तज़ा साहब ने इस पर एतराज़ उठाया था, रज़ा रब्बानी साहब की तरफ से इस पर एतराज़ उठाया गया था, जो चेयरमैन सेनेट हैं उन्होंने खुद इस बात के ऊपर बरहमी का इजहार किया था तरमीम के हवाले से। तो ये वाला सारा जो मामला था वो फाइनली जो सदर पाकिस्तान है उनके कोर्ट में ये बॉल थी और वो चाहते तो ये मामला इस तरह से नहीं होता, ये मामला, ये कानून ही नहीं बनता। और कानून बन जाने के बाद तकरीबन 24-28 घंटे गुजर जाने के बाद, इस सारे मामले के बाद एक गिरफ्तारी भी अमल में आ जाती है, 1, 2, 3, 4 गिरफ्तारियां अमल में आ जाती हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब गिरफ्तार होते हैं जिस वक्त मैं ये व्लॉग कर रही हूँ, उस वक्त तक असद उमर साहब का स्टेटस क्लियर नहीं है कि आया वो गिरफ्तार हो चुके हैं या नहीं हो चुके, लेकिन FIA ने उनको तफ्तीश के लिए बुलाया था और उसके बाद से वो अभी तक वापस नहीं आए हैं। तो उनको भी एक तरीके से यही सोचा जा रहा है कि वो भी शायद अरेस्ट हो चुके हैं। बाद में इनका क्या स्टेटस होता है, क्या खबर आती है, लेकिन अब तक का असद उमर साहब का स्टेटस यह है। इमरान खान साहब वो ऑलरेडी गिरफ्तार थे और उनके ऊपर ये एक और गिरफ्तारी भी डाल दी गई। और जब कल ये सारा मामला आया था उस वक्त भी बार बार ये सवाल उठा रहे थे कि जब सदर पाकिस्तान इससे पहले काफ़ी बिल्स पर उन्होंने एतराज़ लगाए, वो बिल वापस भेजे, तो ये बिल उन्होंने ख़ास तौर पे क्यों रखा, गो के इससे समझ आ रहा था, अंदाज़ा भी हो रहा था कि इसका सबसे पहले, क्योंकि ये जो बिल है ये जल्द या बदीर ये बाकी लोगों को भी इफ़ेक्ट करेगा, लेकिन फ़िलहाल जो सबसे इम्पॉर्टेंट था वो नज़र आ रहा था, क्योंकि साइफ़र का सारा मामला हमारे सामने था तो नज़र तो आ रहा था कि कौन लोग इससे सबसे पहले इफ़ेक्ट होंगे। लेकिन जब ये गिरफ्तारियां भी अमल में आ गई, जब सारी चीज़ें हो गई, उसके बाद सदर पाकिस्तान को तकरीबन 24, 26, 28 घंटे गुजर जाने के बाद इस बात का ख्याल आया, एहसास हुआ कि अरे मैंने तो अपने स्टाफ को मना किया था, मैंने तो उनसे कहा था कि क्योंकि मैं इससे मुत्तफिक नहीं हूँ तो आप इसे वापस भेज दें। तो उन्होंने मेरे हुक्म की खिलाफ वर्जी की, उन्होंने मेरा हुक्म नहीं माना और अब मैं उन लोगों से माफ़ी मांगता हूँ कि जिसका शिकार वो तमाम लोग होंगे, और मैं अल्लाह से माफ़ी मांगता हूँ। तो सदर साहब, आपके पास 2 ऑप्शंस थे। आर्टिकल 75 बड़ा क्लियर है, A-B क्लॉज उसका बड़ा क्लियर है, जिसमें आपके पास 2 ऑप्शन होते हैं। या तो आपके पास अगर कोई मुसव्वदा, अगर कोई बिल आता है तो या तो आप उसके ऊपर एतराज़ लगाते हैं, एतराज़ लगाकर वो हाउस को वापस भिजवाते हैं, या फिर वो बिल आपके पास मौजूद होता है तो आप उसके ऊपर दस्तखत करते हैं, और अगर वो आपके पास होता है तो 10 दिन के अंदर अंदर वो फिर उसके बाद वो बिल नाफिजुल अमल हो जाता है, वो एक्ट बन जाता है, क्योंकि आपकी तरफ से उसे वापस नहीं भिजवाया गया। तो अगर आपने इसके ऊपर एतराज़ किया था तो सवाल ये है कि अगर आपने उसके ऊपर एतराज़ किया था तो ये सदर पाकिस्तान है,
یہ صدر پاکستان کا آفس ہے، تو صدر پاکستان کے آفس میں کوئی بھی چیز زبانی جمع خرچ تو نہیں ہو سکتی. کوئی بھی چیز اس نے کہہ دیا، اس نے سن لیا، اس نے مان لیا، اس نے نہیں مانا تو نہیں ہو سکتی. ہر چیز پراپر آفیشلی ڈاکیومنٹ ہوتی ہے. تو صدر پاکستان نے جو تمام کا تمام ملبہ اب اپنے اسٹاف کے اوپر ڈال دیا، کیا وہ یہ ساری چیزیں کیا ڈاکیومنٹ پہ وہ لائے تھے؟ کیا ڈاکیومنٹ پہ جو اس کا طریقہ کار ہے، جو میں نے قانونی ماہرین یا پھر وہ لوگ جو آلریڈی صدر پاکستان کے ساتھ صدر ہاؤس میں کام کر چکے ہیں، ان سے میں نے یہ سوال کیا، پریزیڈنٹ ہاؤس میں جو لوگ کام کر چکے ہیں ان سے میں نے یہ پوچھنے کی کوشش کی کہ اس کا پورا پروسیجر کیا ہوتا ہے، اس کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے. تو انہوں نے بتایا کہ جو بھی معاملہ ہو، کوئی چیز سائن کرنی ہے، کوئی چیز سائن نہیں کرنی، کسی میں حمایت کرنی ہے، کسی میں نہیں کرنی، صدر صاحب کے اعتراضات ہیں، ان کو نہیں اعتراضات ہیں، ہر چیز لکھی جاتی ہے اور لکھ کر صدر صاحب اس چیز کے اوپر سائن کرتے ہیں اور سائن کرنے کے بعد وہ چیز ڈاکیومنٹ پر آ جاتی ہے. ایچ اینڈ ایوری تھنگ جو کچھ پریزیڈنٹ ہاؤس میں ہو رہا ہوتا ہے وہ ساری چیزیں ڈاکیومنٹ پر موجود ہوتی ہیں. اس کے اوپر صدر صاحب نے دستخط کرنے ہوتے ہیں. انہوں نے بل پر سائن کیا یا نہیں کیا، اس کے حوالے سے بھی ایک ڈاکیومنٹ موجود ہونا چاہیے تھا. ڈاکیومنٹ کے اوپر صدر صاحب کے دستخط ہوتے کہ آیا وہ اس بل کو منظور نہیں کر رہے ہیں اور وہ یہ بل واپس بھجوا رہے ہیں کیونکہ وہ اس بل سے متفق نہیں ہیں. لیکن ایسا کچھ بھی نہیں کیا گیا. 10 دن گزر گئے. 10 دن گزر جانے کے بعد جب یہ بل نافذ العمل ہو گیا، جب جو 15 اگست کی ایک FIR تھی، اس حوالے سے جو گرفتاریاں کل سے آغاز اس کا ہونا شروع ہوا، پہلے شاہ محمود قریشی صاحب گرفتار ہوتے ہیں اور اس کے بعد ہم دیگر چیزیں دیکھتے ہیں. عمران خان صاحب کے اوپر بھی گرفتاری ڈال دی جاتی ہے. اسد عمر صاحب کو بھی آج بلا لیا گیا ہے. اعظم خان صاحب کیونکہ وعدہ معاف گواہ بن چکے ہیں اس سارے معاملے میں، سائفر والے معاملے میں، تو وہ بھی دیکھنا ہوگا. تو اب صدر صاحب نے یہ جو ٹویٹ کیا ہے، تو اس ٹویٹ سے کل بھی میں نے اپنے ولاگ میں یہی بات کی تھی، آج بھی میں سارا دن یہی بات کر رہی ہوں اور شاید میرا انالیسز اس پر غلط ہو سکتا ہے، لیکن مجھے جو فیل ہوتا ہے، مجھے جو ایسا لگتا ہے کہ صدر صاحب اس سارے معاملے میں، کیونکہ جب ہم اس سارے معاملے کو دیکھ رہے ہیں ہمیں آئیڈیا ہو رہا ہے کہ یہ تو بڑا آسان معاملہ تھا، یہ تو جو بال تھی یہ صدر صاحب کے کورٹ میں تھی، یہ بڑے آسانی سے اس معاملے کو سائڈ لائن کر سکتے تھے، یہ واپس بھجوا دیتے اور یہ معاملہ لٹک جاتا. لیکن 10 دن وہ سکون سے رکھ کر بیٹھے رہے. سکون سے رکھ کر بیٹھنے کے بعد پھر جب 10 دن گزر گئے، جب یہ ایکٹ نافذ العمل ہو گیا، نافذ العمل ہونے کے بعد گرفتاریاں بھی ہو گئی، پھر اس کے بعد تقریباً 1-1.5 دن گزر جانے کے بعد صدر صاحب کو اس بات کا احساس ہوا کہ ارے یہ کیسے ہو گیا، یہ تو میں نے منظور ہی نہیں کیا تھا، اس پر تو میں نے دستخط ہی نہیں کیے تھے، اس کے لیے تو میں نے اپنے اسٹاف کو منع کر دیا تھا، انہوں نے بغیر میری اجازت کے یہ رکھے رہے اور پھر اس کے بعد یہ نافذ العمل ہو گیا. تو صدر صاحب، اب آپ بڑی بڑی معزز شخصیت ہیں، آپ پاکستان کے صدر ہیں، صدر کا عہدہ بڑا ہوتا ہے، تو آپ کو اس آفس کو بھی ایک صدر پاکستان کے آفس کی طرح ٹریٹ کرنا چاہیے. جس طرح سے پاکستان تحریک انصاف آپ کی جماعت نے ملک کو مذاق بنا کر رکھ دیا ہے، اسی طرح سے صدر پاکستان نے بھی اپنے عہدے کو مذاق بنا کر رکھ دیا. گو کہ اگر صدر صاحب جو کہہ رہے ہیں، اگر اس بات میں صداقت ہے، اگر وہ صحیح کہہ رہے ہیں، میں یہ نہیں کہہ رہی کہ وہ جھوٹ بول رہے ہیں یا کوئی اور جھوٹ بول رہا ہے، لیکن اگر ان کی اس بات میں صداقت ہے تو پھر تو یہ ہونا چاہیے تھا کہ جس اسٹاف نے ان کی حکم و دگلی کی، جنہوں نے ان کی بات کو نہیں مانا، جنہوں نے ڈس اوبے کیا، ان کے نام سامنے آنے چاہیے تھے. صدر صاحب اپنے ٹویٹ میں لکھتے، بتاتے کہ میں نے فلانا فلانا لوگوں کو کہا تھا، ان تمام لوگوں نے میری بات نہیں مانی اور اس بل کو وہ رکھ کر بیٹھے رہے اور اس کے بعد یہ نافذ العمل ہو گیا. میں نے ان لوگوں سے یہ بات کی تھی اور ان کے خلاف اب میں کارروائی کرنے جا رہا ہوں یا میں ان کے خلاف کارروائی چاہتا ہوں. تب تک تو بات سمجھ آنی تھی، لیکن اب کیونکہ وہ جو کلیئر لکھ چکے ہیں اپنے ٹویٹ میں کہ میں ان تمام لوگوں سے معافی مانگتا ہوں جو اس بل سے افیکٹ ہوں گے، یعنی کہ صدر صاحب یہ بھی نہیں چاہتے کہ آگے فردر اس کے اوپر کوئی کارروائی ہو یا اس بل کو واپس کرنے کا کوئی بھی قانونی پہلو نکلتا ہو کہ وہ سپریم کورٹ میں جاتا ہے، چیلنج ہوتا ہے، کوئی بھی معاملہ ہوتا ہے، تو صدر صاحب یہ بھی نہیں چاہتے. اور اس کے ساتھ ساتھ صدر صاحب شاید آگے کسی کے خلاف کارروائی بھی کرنا نہیں چاہتے، اور صدر صاحب اپنی جماعت کو خوش بھی کرنا چاہتے ہیں کہ دیکھیں جی میرا یہ پوائنٹ آف ویو ہے اور میں نے اپنے آپ کو اپنے بارے میں بڑا کلیئرٹی کے ساتھ بتا دیا کہ میں یہ نہیں چاہتا تھا. اب یہاں پر سوال یہ بنتا ہے کہ جس وقت یہ سینٹ میں معاملہ ہو رہا تھا سارا کا سارا، تو تقریباً 25 کے قریب پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹرز ہیں، اور اس وقت بھی ہم یہی سوال اٹھا رہے تھے کہ باقی سارے لوگ تو چلے اتحاد میں ہیں، ایک واحد جماعت تو ہے اپوزیشن میں، یا جماعت اسلامی ہے اپوزیشن میں، ان کی جانب سے بھی اس ایکٹ پر، کیونکہ اگر ہم اس ایکٹ پر بات کرتے ہیں تو یہ ایکٹ اٹسیلف، بہت سارے لوگ اس پر بات کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ جی یہ ایکٹ ہی جو انسانی بنیادی حقوق ہیں اس کی خلاف ورزی کرتا ہوا یہ ایکٹ ہے. تو اس وقت بھی ہماری طرف سے یہ سوال اٹھایا گیا کہ جو PTI کے 25 سینیٹرز بیٹھے ہوئے تھے وہ بھی بڑے خاموش رہے،
उनकी जानिब से भी मंजूरी दे दी गई, क्योंकि पार्लियामेंट से सेनेट से मंजूर हुआ, उसके बाद पार्लियामेंट आया, पार्लियामेंट से ये प्रेसिडेंट हाउस आया, तो ये अपने पूरे प्रोसीजर से होता हुआ सदर साहब के पास आया है। वहाँ पर भी कोई एतराज़ नहीं किया गया, सदर साहब के ऑफिस में रहा, वहाँ से वो 10 दिन भी गुजर गए, उसके बाद वो नाफिजुल अमल भी हो गया, और नाफिजुल अमल होने के बाद सदर साहब को इस बात का एहसास हो रहा है, तो ऐसा महसूस होता है कि सदर साहब अपनी पार्टी को खुश करने की कोशिश कर रहे हैं और फेस सेविंग की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि अब सितंबर में सदर साहब का ओहदा ख़त्म हो जाएगा, और जब उनका ओहदा ख़त्म हो जाएगा तो उसके बाद अपनी पार्टी में कुछ कहने के लिए भी होना चाहिए, कुछ कहने के लिए भी बचना चाहिए। मैं आपको याद दिला दूं, जिस वक्त, क्योंकि आज मैंने बहुत सारे लोगों के सामने जब ये बात की या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों से ये पूछा कि जी वो आपकी पार्टी के सदर हैं, आपकी पार्टी के रहनुमा हैं और सदर पाकिस्तान है, तो बहुत सारे लोगों ने मेरी इस बात से डिसएग्री किया कि जी नहीं, वो हमारी पार्टी के रहनुमा नहीं हैं, वो पाकिस्तान के सदर हैं। तो जब वो सदर पाकिस्तान है तो सदर पाकिस्तान को तो ये होना चाहिए था कि उनको अपने ऑफिस से फैसले करने चाहिए थे, लेकिन जब ये आर्मी चीफ की तैनाती का मामला था, उस वक्त जो समरी सदर साहब के पास आई थी, उन्होंने जो साइन करने थे तो उससे 1 घंटा पहले वो निकले थे फौरी तौर पर माफ़ कीजिएगा जमान पार्क के लिए। वहाँ जाकर वो इमरान खान साहब से मिले थे और इमरान खान से वापस आकर जी उन्होंने वो समरी आगे बढ़ाई थी कि उसके ऊपर दस्तखत कर दिए गए हैं। हालांकि अंदर की जो इत्तलात थी वो ये थी कि सदर साहब के पास जो समरी थी वो पहले ही उसे साइन कर चुके थे, उसके बाद वो इमरान खान साहब के पास मुशावरत करने के लिए गए थे, और मुशावरत करने के बाद जब वो वापस आए तो फिर उसके बाद उन्होंने ये समरी दी, यानी कि वो विकेट के दोनों तरफ खेल रहे थे। तो इस सारे केस में भी मामला कुछ इसी तरह का हुआ है कि आरिफ अलवी साहब विकेट के दोनों तरफ खेल रहे हैं। ऐसा महसूस हो रहा था कल कि शायद अब उन्होंने सदर पाकिस्तान की तरह का उन्होंने कोई इक़दाम किया है कि उनके पास असेंबली से, पार्लियामेंट से, सेनेट से कोई चीज़ आई है, तो उन्होंने बगैर ये देखे कि पार्टी का फ़ायदा हो रहा है या पार्टी का नुकसान हो रहा है या पार्टी के लोगों को भुगतना पड़ जाएगा या पार्टी के लोग जो है वो इसकी वजह से मुतासिर होंगे, बगैर ये देखे उन्होंने जो असेंबली से जो एक प्रोसीजर को फॉलो करते हुए चीज़ आई है, उन्होंने उस चीज़ की मंजूरी दी है। लेकिन आज जो उन्होंने एक नवा कट्टा खोला है, उससे इस बात का एहसास होता है कि सदर पाकिस्तान जो है वो अपनी जो उनकी मोहब्बतें हैं या जो उनकी लॉयल्टी है वो अपनी पार्टी को दिखाना चाहते हैं और वो बताना चाहते हैं। और एक और जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले एक बात कही थी कि शायद मेरा ये एनालिसिस गलत भी हो सकता है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि इस वक्त देखिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर 2 ग्रुप्स मौजूद थे। जिस वक्त इमरान खान साहब की हुकूमत थी, जिस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तूती जो है वो बोल रही होती थी, तो उस वक्त पीटीआई के अंदर 2 ग्रुप थे। एक शाह महमूद कुरैशी साहब का ग्रुप था, एक परवेज़ खटक साहब का ग्रुप था। परवेज़ खटक साहब पीटीआई पार्लियामेंटेरियन लेकर बैठ गए हैं, वो इस जमात से अलग हो गए हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब, ये जो साइफर वाला मामला है, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का मामला है, इसमें शाह साहब को गिरफ्तार कर लिया गया है और इतनी आसानी से वो बाहर आते हुए महसूस नहीं हो रहे हैं। अब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो लोग मौजूद हैं, बहुत सारे गायब हैं, बहुत सारे हिरासत में हैं, बहुत सारे जो उनकी कोर कमेटी है या जो उनके दीगर लोग हैं, तो वो तमाम वो लोग हैं जो कि ऑलमोस्ट अननोन लोग हैं, या बहुत सारे वो लोग हैं जिन्होंने अभी अभी शायद कुछ अरसे पहले पार्टी को ज्वाइन किया है। बहुत सारे ऐसे वकला हैं जो पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लॉयर की हैसियत से काम कर रहे थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नज़रियात को पसंद करते थे, लेकिन अब वो बाकायदा तौर पर पीटीआई का हिस्सा बन गए हैं। तो ये वो सारे लोग हैं जो इस वक्त इतने नोन नहीं हैं, लेकिन आरिफ अलवी साहब बहुत आगाज़ से पीटीआई के साथ हैं और उनका वो हमने कराची वाला एक्ट भी देखा है, उनके हमने दीगर एक्ट भी देखे हैं, उनका हमने पार्लियामेंट के हवाले से इमरान खान साहब की ऑडियो लीक्स की वो गुफ्तगू भी सुनी है। तो मुझे ऐसा लगता है कि अब क्योंकि सदारत अपने अख्ताम को पहुँचने वाली है, तो उसके बाद आरिफ अलवी साहब शायद पीटीआई की सदारत हासिल करना चाहते हैं या पीटीआई में अपनी एक फेस सेविंग चाहते हैं, या वो ये चाहते हैं कि जो मामलात विकेट के इस तरफ उन्होंने अच्छे रखे हुए हैं, विकेट के दूसरी तरफ पीटीआई के साथ भी वो मामलात अच्छे रखें, ताकि अगर उनकी चेयरमैन पीटीआई से मुलाकात होती है या उनकी दीगर लोगों से मुलाकात होती है तो वो ये बता सकें कि देखिए मैंने तो अपना एक स्टांस बड़ा क्लियर रखा हुआ था, लेकिन मुझसे ये करवा लिया गया। और ये बड़ी अफसोस की भी बात होती है और बड़ी ये दिलचस्प सूरत हाल भी होती है कि ये वही जमात थी, इसी जमात के चेयरमैन थे
جو کہا کرتے تھے کہ اگر مجھ سے کوئی آ کے کہے گا کہ آپ اسٹیپ ڈاؤن کریں یا آپ استعفیٰ دیں تو میں اسے کہوں گا کہ آپ استعفیٰ دیں اور ہم کٹ پتلی نہیں بن سکتے. لیکن کیا ہوا کہ جی جب عمران خان صاحب کی حکومت ختم ہو گئی تو وہ آ کے بتاتے تھے کہ جی قاضی فائز عیسیٰ کا کیس بھی ہم نے نہیں کیا, چیف الیکشن کمشنر کی تعیناتی بھی ہم نے نہیں کی, بجٹ بھی پاس کروانے کے لیے ہمیں انہیں کو ہی کہنا پڑتا تھا, ایجنسیز کو کہنا پڑتا تھا لوگوں کو بلا لیں. تو وہ تو خود بتا رہے تھے کہ ہم کٹ پتلی حکومت تھے. اسی طریقے سے عارف علوی صاحب اب ایک یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جی میرا تو کوئی رول ہی نہیں ہے, میں تو صرف ایک آفس کے اندر بیٹھا ہوا ہوں لیکن میرا کوئی رول ایز سچ ہے نہیں. تو آپ دیکھ لیجئے کہ ہمارے ہاتھ پاؤں بندھے ہوئے ہیں, کٹے ہوئے ہیں. تو اس وقت عمران خان صاحب سے بھی یہی سوال تھا کہ اگر آپ کو کٹ پتلی بننا پسند نہیں تھا آپ کی حکومت, آپ کو حکومت ملنے سے پہلے, تو پھر آپ نے 3.5 سال کٹ پتلی بن کر کیسے گزار دیا, اور جب آپ کو حکومت سے کک آؤٹ کیا گیا تو پھر اس کے بعد آپ نے سارا رونا شروع کر دیا. اور اسی طریقے سے عارف علوی صاحب کہ اب جب اگلے مہینے ان کا جو عہدہ ہے وہ اپنے جو ان کا ٹینیور ہے اب وہ ختم ہونے والا ہے, تو انہوں نے بھی اسی بات کو اب ایک شروع سے ہی انہوں نے ایک مومنٹم بنانا شروع کر دیا کہ دیکھیں جی میں کچھ نہیں کر سکتا تھا, یہ میرا اسٹاف بھی میرے ساتھ پتہ نہیں کیا کر رہا تھا اور باقی لوگ بھی میرے ساتھ پتہ نہیں کیا کر رہے تھے, لیکن میں بڑا لائل تھا, میں نہیں چاہتا تھا کہ یہ ساری چیزیں ہوں, اسی وجہ سے میں نے اس کے اوپر کوئی سائن نہیں کیا اور میری ٹیم نے میرے ساتھ کیا کر دیا. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایک صدارت کے مزے تو معزز صدر صاحب لوٹ چکے ہیں اور اپنا ٹینیور مکمل کرنے جا رہے ہیں. تو اب ان کی نظر شاید پاکستان تحریک انصاف کی پارٹی صدارت پر ہے اور وہ سمجھتے ہیں کہ سب کی سائیڈ لائن ہو جانے کے بعد عارف علوی صاحب اب ایک موزوں کینڈیڈیٹ ہوں گے جس کی کوششیں, جس کی پریکٹس اور جس کی عرضیاں انہوں نے پریزیڈنٹ ہاؤس میں بیٹھ کر ہی لگانا شروع کر دی ہیں. اپنا بے حد خیال رکھیے گا. انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.